अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं राना ज़ाहिद तुर्की वाला और मैं वाला पंजाब पाकिस्तान से हूँ। आपकी खिदमत में फिर एक दफ़ा हाजिर हूँ एक नए मेहमान के साथ। आज कराची में बहुत ज़बरदस्त किस्म का मौसम है, धूप लगी हुई है और इस खूबसूरत मौसम के साथ एक खूबसूरत मेहमान के साथ राना ज़ाहिद तुर्की वाला आपकी खिदमत में हाजिर है। हमारे साथ जो आज मोजज़ मेहमान मौजूद है, इनका नाम है मंजूर कपड़ी और ये शादी लार्ज बदीन से इन्होंने हमें ज्वाइन किया है। और ये माशाल्लाह सारेहान अल्लाह वाला साहब के साथ ही काम करते हैं, रिमोट जॉब है इनकी। और ये क्या क्या काम करते हैं, क्या क्या स्किल्स इनके पास हैं, और इससे पहले मैं आपको बता दूं प्रोग्राम के शुरू में ही, तो ये सारेहान अल्लाह वाला साहब के बड़े खिलाफ हुआ करते थे और उतना ही ये आज इनके साथ हैं। और ये कैसे हुआ, ये सारा कुछ कैसे मुमकिन हुआ, ये सारी चीजें आज हम जानने की कोशिश करेंगे। तो चलें बिला ताखीर अपने मोअज़्ज़ज़ मेहमान को वेलकम करते हैं और उनसे उनकी लाइफ जर्नी के साथ साथ ये वाकया भी जानते हैं कि ये कैसे हुआ और क्यों हुआ और कब हुआ। चलें उन्हें वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मंजूर कपड़ी साहब कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। राना भाई, अल्लाह का बहुत बड़ा शुक्र है। आप सुनाए कैसे हैं? ठीक है। जी मैं खैरियत से। मंजूर भाई बहुत शुक्रिया कि आपने अपनी कीमती मसरूफियत में से टाइम निकाला राना जाहिद तुर्की वाला के शो के लिए। इसके लिए राना जाहिद तुर्की वाला आपका तहे दिल से मशहूर आपका बेहद शुक्रिया। आप इतने बड़े होस्ट हैं, बहुत बड़े बड़े शो करते हैं। आपने मुझे अपने शो में मौका दिया, इसलिए मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। है। बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बत का। मंजूर भाई बात शुरू करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपका तारुफ चाहूंगा कि आप अपनी जुबानी थोड़ा सा तारुफ दें हमारे व्यूवर्स को। आप कौन है, कहाँ से हैं और क्या करते जरूर। मेरा नाम मंजूर कपरी है। मैं बदीन के नवाई इलाके शादीलाल से ताल्लुक़ रखता हूँ और मैंने मास्टर्स किया हुआ है उर्दू लिटरेचर के अंदर। इसके अलावा बीएड भी पढ़ा हुआ है और मौलवी फाजिल मैंने किया है मदरसे से, जामिअतुल उलूम इस्लामिया मंसूरा सिंध से, जो सिंध का एक बहुत बड़ा मदरसा है। ये मेरा तालीमी बैकग्राउंड है। इसके अलावा जो मैं अपने शहर में रहता हूँ तो इमाम था, इमामत करता था। इमामत के बाद तफसीली बात जब आप पूछेंगे तो मैं आपको पूरी तफसील बताऊंगा। लेकिन फिल वक्त मैं यहाँ फाउंडेशन के अंदर एक सर का असिस्टेंट भी हूँ। उनकी जो किताबें लिखता हूँ और उनका एक डिजिटल अखबार है जो .net के नाम से वो चलाता हूँ, और दीगर ग्राफिक डिजाइनिंग और वीडियो एडिटिंग के काम करती सही, बहुत शुक्रिया मंजूर भाई अपना तारुफ देने के लिए। मंजूर भाई पहला ही सवाल मैं इधर से करूंगा कि जैसे आप मौलवी आलम फाजिल थे तो सारा मामला हुआ। मेरी जो सुनने में एक चीज आई है कि आप फरहान अल्लाह वाला साहब के खिलाफ हुआ करते थे, बातें भी करते थे और उन्हें नापसंद करते थे। पहले तो ये बताएं कि ये जो सुना है क्या सही सुना था? जी बिल्कुल। असल में ये मसला इस तरह होता है कि उमूमी तौर पर हम पाकिस्तानियों का जो एक जहन साजी इस तरह होती है कि जो चीज़ हमें समझ में नहीं आ रही होती है तो उसकी हम मुखालफत करते हैं, जिस तरह होता है उमूमी तौर पर। तो इब्तदाअन में भी ऐसे ही हुआ करता था। सर रेहान अल्लाह वाला साहब के पैगाम को और उनके सर्कल को और उनके नेटवर्क को बहुत अच्छे से ना मुझे समझ आती थी, ना ऐसे लोगों से कभी मैंने कभी कोई इंटरेक्ट किया था। तो इस वजह से फिर मुझे वो चीज़ें ओड भी लगती थी और मुझे वो चीज़ें बुरी भी लगती थी, जिस पर मैं सर को कमेंट भी करता था। अ, जब तक बात समझ में आए, फिर जब म्यूचुअल फ्रेंड का सिलसिला हुआ और फिर आस्ता आस्ता चीज़ों के अंदर समझ में आई कि किस तरह काम करती हैं चीज़ें, तो फिर अल्हम्दुलिल्लाह उस मुखालफत में भी और समझ में आ जाने के बाद इस चीज़ में काफ़ी कमी आई। अभी अल्हम्दुलिल्लाह ये चीज़ खत्म। सही। इंटरनेट तो ठीक चल रहा है आपका, सिर्फ आवाज का थोड़ा सा इशू है। अगर हो सके तो थोड़ी सी आवाज आप क्लियर कीजिएगा, आपकी आवाज कुछ साफ नहीं आ रही। अगर कुछ हो सके तो इतनी देर में अगला सवाल आपसे करता हूँ। जी बोलिए। जरूर। मैं हेडफोन है कनेक्टेड है तो इसको डिस्कनेक्ट कर दूं, फोन के माइक पे आ जाऊं। देख लें। वैसे अगर आवाज मुझे साफ चाहिए आपकी, जैसे भी मुमकिन है उतनी देर में अगला सवाल आपसे करना चाहूंगा। गुजारिश ये है कि आपने सबसे पहले। आवाज क्लियर है? हेलो। अब आवाज सही है राना भाई? कुछ बेहतर लगी। मैं ये जानना चाहूंगा कि आपने सर को पहली मर्तबा कैसे जाना और ये कब की बात है?
یہ تقریباً آج سے 4-5 سال پہلے کی بات ہے. میرے ایک مینٹور تھے، ابھی بھی ہیں، اللہ ان کو کامیابیاں نصیب فرمائے. میں کسی کام سے کراچی ان کے پاس میرا جانا ہوا. زبیر منصوری صاحب ان کا نام ہے، اور وہ سندھ لیڈرشپ اسکول کے ہیڈ ہیں. 11 اسکولوں کا ایک چین ہے سندھ کے اندر. بہت اچھے اسکول وہ چلاتے ہیں جس میں بچوں کو تربیت اور ان کی تعلیم کے اوپر اچھے سے توجہ دیتے ہیں. تو ان کے پاس میں گیا تو وہاں ملاقات ہوئی میری، اور جب ملاقات کر کے ہم اٹھے تو کافی چیزیں مجھے سر نے سمجھائی. ساتھ میں ایک کتابچہ میرے ہاتھ میں تھمایا، اور اس کتابچے کے اوپر لکھا ہوا تھا کہ انٹرنیٹ سے فائدہ کیسے حاصل کریں، ٹھیک ہے، یا انٹرنیٹ کی تاریخ، ماضی، مستقبل، اس طرح تھا. تو میں نے راستے میں واپس آتے ہوئے وہ کتابچہ پڑھا، پڑھتا گیا. آخر میں جب میں نے دیکھا کہ اس کے جو مصنف ہیں ریحان اللہ والا ہیں، اور انہوں نے اپنے آپ سے جڑنے کے لیے اپنا فیس بک بھی دیا ہوا ہے، اور ان کو فیس بک پہ ہم دیکھ بھی سکتے ہیں، فالو بھی کر سکتے ہیں. تو مجھے اس بات کی بےحد خوشی ہوئی کہ پہلے مصنف ہیں جن کی کتاب کے اندر اس طرح کا کچھ مطلب ہے کہ ہم ان سے براہ راست بات کر سکتے ہیں. تو میں نے فوراً سے پہلے اس کتاب کو پڑھنے کے بعد، انٹرنیٹ کی افادیت کو سمجھنے کے بعد ان سے رابطہ کر لیا، ان سے جڑ گیا. تقریباً کوئی 3 سال تک میں ان کو فالو کرتا رہا. کافی چیزیں آتی تھیں تو ان کو میں نیگلیکٹ بھی کرتا تھا اور برا بھی سمجھتا تھا. سر کو بھی بسا اوقات غصے میں بہت کچھ میں کمنٹ میں اور میسیجز میں کہہ دیتا تھا. اس کی وجہ یہ تھی کہ ہمیں جو بتایا جاتا ہے، علم دیا جاتا ہے، وہ ہمیں اپنے دائروں کا دیا جاتا ہے. علم اس سے باہر کا، لوگوں کو کس طرح فیس کرنا ہے، لوگوں سے کس طرح کمیونیکیٹ کرنا ہے، یہ چیزیں ہمیں پریکٹیکلی سکھائی نہیں گئی تھی کہ بنیادی انسانی اخلاقیات کی کتنی بڑی اہمیت ہے. آج بھی اگر آپ کتنے بڑے فاضل مولوی سے یا کوئی فارغ سے اس طرح کی کوئی انٹریکشن کروائیں تو وہ اسے ٹھیک طرح سے ڈلیور نہیں کر پائے گا. اور بلکہ لوگوں سے جڑنے کا فن ہمیں نہیں آتا تھا، اور نہ یہ پتا تھا کہ کس طرح سے سامنے والے کے نظریے کو سمجھ کے پھر ہمیں بات کرنی چاہیے. تو یہ ساری چیزیں الحمدللہ پھر ان کے سرکل میں رہ کر سیکھی. اور پھر 3 سال 4 سال کے بعد 3 سال میں مسلسل فالو کرتا رہا فیس بک پر انہیں. اچھا، اس میں پھر یہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ جب میں پسند بھی نہیں کرتا تھا تو پھر میں فالو کیوں کر رہا تھا مسلسل؟ مجھے تو پھر انفالو کر کے بھاگ جانا چاہیے تھا. تو اس کی ایک وجہ تھی کہ ریحان بھائی جو ہے نا، وہ دولت کمانے کے طریقے اور پیسہ بنانے کی باتیں کرتے تھے. یہ ایک ایسا موضوع ہے جس موضوع کے اوپر پیر بھی کان کھڑے کر دیتا ہے، اور فقیر بھی کان کھڑے کر دیتا ہے. اور ایک انسان کے اندر یہ ہے، اور خصوصاً اگر آپ کا تعلق کسی ایسے طبقے سے ہو جہاں پر آپ نے چیزیں نہ دیکھی ہوں، اور آپ کے لیے کوئی بات کر رہا ہو اور کہہ رہا ہو کہ ایسا ممکن ہے، تو پھر آپ مسلسل اس کو فالو کیے رکھتے ہیں. تو میری یہ وجہ تھی، میں نے ان کو اسی وجہ سے فالو کیا. پلس میں وہ لوگوں کی کہانیاں بھی شیئر کرتے تھے کہ فلاں بندے نے یہاں سے یہاں تک اس طرح وہ پہنچے ہیں. تو یہ ساری چیزیں انٹرسٹنگ ہوتی تھی. ان کی بہت ساری ایسی چیزوں کی وجہ کے باوجود میں نے انہیں فالو کیے رکھا. بلاخر پھر 3 سال کے بعد ایک دن میں لیٹا ہوا تھا اپنے کچے گھر کے اندر. سر کا لائیو چل رہا تھا. سر کو اس دن ٹائم کافی تھا. سر نے کہا تھا کہ آج اگر کوئی ملنا چاہے، میرے سے بات کرنا چاہے تو وہ بات کر سکتا ہے. تو ہم تو تھے ہی چپکو، سر کے پیچھے لگے ہوئے تھے. جب بھی لائیو آتے تھے، کوئی چیز چلتی تھی تو سر کی ہم اس کو فالو کرتے تھے ایز اٹ از. تو اس لائیو کو میں نے صحیح طرح سے فالو کیا، سنتا رہا اور نیچے کمنٹ بھی کرتا رہا. اور میں نے خواہش کا اظہار بھی کیا کہ مجھے آپ سے بات کرنی ہے. تو سر نے نا فوراً سے پہلے مجھے کہا، یہ کہہ کر کہ یہ ہمارے پیچھے 3-4 سال سے لگے ہوئے ہیں، آج ان کو لائیو لے کر دیکھتے ہیں. تو مجھے یاد ہے اچھی طرح سے، جیسے ہی انہوں نے لائیو کہا، میرا بلب بٹن بند تھا، گھر کچا تھا، میں جلدی جلدی بھاگا، بٹن آن کیا، کرسی گھسیٹ کے بلب کے سامنے کر کے سر سے میں نے باتیں کی. اور سر نے جب مجھ سے باتوں کی ابتدا کی تو مجھ سے بولا نہیں جا رہا تھا. مجھے پتا نہیں تھا، میں کانپ رہا تھا، میرے الفاظ لرز رہے تھے، اور میرا لہجہ جو تھا وہ کافی گرا پڑا، کمزور سا تھا. لیکن پھر آہستہ آہستہ سر کا جو ایک اہم انیشیٹو تھا کہ 500 میوچل فرینڈ ایڈ کریں، ان کی فیڈ سے سیکھیں، وہ کیا. اور اس کے بعد الحمدللہ کافی تبدیلیاں آنا شروع ہوئی. یہ جس طرح آج میں آپ کے ساتھ کیمرے کے سامنے بات کر رہا ہوں، یہ تو مطلب قطعاً ان دنوں میں ممکن نہیں تھا. اگر آپ پہلی میری ویڈیوز دیکھیں فیس بک پر بھی یا یوٹیوب پر بھی تو اس طرح نہیں تھا. لیکن یہ سب
करने के बाद और लोगों की फीड को सीखने के बाद, सर के नेटवर्क से सीखने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कुछ हमने हासिल किया। मैंने स्किल्स भी अपनी सीखी, मैंने बहुत कुछ जो है वो लोगों से भी सीखा, बराह रास्त भी सीखा, इनडायरेक्टली भी सीखा, और अल्हम्दुलिल्लाह ये सिलसिला अभी तक जारी है और सीखने का अमल अभी तक चल रहा है। हम सीख रहे हैं सर से, सर के नेटवर्क से। इसके लिए हम सर के बेहद शुक्रगुजार भी हैं। उन्होंने अपनी शागिर्दी में हमें लिया, हमें एक-एक पल के अंदर ज़िंदगी के तमाम उसूल, ज़वाबित, हर चीज़ सिखाई, समझाई, और अपनी 10,000 से ज़्यादा के करीब उनकी वीडियोज़ हैं, वो तकरीबन वो कंटेंट हमने कंज़्यूम भी किया है, उसको समझा भी है, कोशिश की है, और अब तक सर से जुड़े हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। सही, माशाल्लाह, बहुत अच्छे अंदाज में आपने बयान किया मंजूर भाई, और समझ भी आई कि क्या मामला क्या था। चले, जबरदस्त हो गया मंजूर भाई। अब आप क्या कर रहे हैं और क्या मसरूफियत है आपकी, उस हवाले से, मौजूदा मसरूफियत के हवाले से बताएं, जैसे आप प्रोग्रामर भी हैं, और इसके अलावा और क्या क्या आप मैनेज कर रहे हैं, इस हवाले से तो थोड़ी जाए। जी, ये इस सारे सर्कल के साथ जुड़ने के बाद फिर जो है वो रेहान भाई का इंटरव्यू था शायद हिशाम सरवर साहब के साथ, उनसे काफ़ी कुछ सीखा और फ्रीलांसिंग की स्किल सीखी, उसके अंदर वीडियो एडिटिंग सीखी, जिसको अभी मैं काम में लाते हुए सर के लिए भी काम कर रहा हूँ और अपने भी काम करता हूँ। उसके साथ ही ग्राफिक डिज़ाइनिंग सीखी, जो जिसका इस्तेमाल अब मुझे जो है वो अपने काम में बहुत मदद दे रहा है। ग्राफिक डिज़ाइनर भी हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, उसकी पोर्टफोलियो भी मेरा बना हुआ है उसके लिए। और इसके अलावा वर्डप्रेस का डेवलपर हूँ, खुद सर के लिए मैंने 3 से 4 वेबसाइटें बनाई हैं, और एक सर की वेबसाइट है urduempire.net, जिसके ऊपर मैं बाकायदा खबरें रखता हूँ, चलाता हूँ। ऐसी खबरें स्टार्टअप्स के मुतालिक होती हैं, फंडिंग्स के मुतालिक होती हैं, और पॉजिटिविटी के मुतालिक होती हैं, मुल्क के अंदर स्किल सीखने के मुतालिक होती हैं। मुख्तसर ये कि ये ऐसी खबरें होती हैं जिससे आपको हौसला मिलता है, आगे बढ़ने की उमंग आपके अंदर जागती है, और आप जो है वो बहुत कुछ उनसे सीखते समझते हैं। क्योंकि उमूमी तौर पर हमारे यहाँ मीडिया के अंदर नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा है ना। हमारे यहाँ खबर के अंदर अगर औरत हो, खबर के अंदर अगर एंटरटेनमेंट हो, खबर के अंदर अगर कत्ल गारत हो, तो वो खबरें बहुत ज़्यादा हिट होती हैं, लोग उनको बहुत करीब से देखते हैं, ज़्यादा देखते हैं, उनकी व्यूअरशिप बहुत बढ़ती है। तो रेहान भाई ने एक काम ये शुरू किया कि हमें पाकिस्तान के अंदर पॉजिटिव खबरें, कारोबार से मुतालिक, हुनर से मुतालिक, सीखने सिखाने से मुतालिक अच्छी चीज़ों को फैलाना चाहिए। तो उसके लिए इन्होंने अखबार की शुरुआत की, और उस अखबार को इस वक्त मैं हेड करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। सही, माशाल्लाह, आप तो बड़ी चीज है, अखबार भी चलाते हैं, वेबसाइटिंग भी चलाते हैं, और मौलवी भी आप है ना, फिर आप तो यहाँ मौलवी हैं। माशाल्लाह, मौलवी वैसे आम बंदा होता ही नहीं, मौलवी जो होता है वो हम कहते ही। सही, माशाल्लाह। अच्छा, एक चीज मेरे जहन में है कि आप जैसे बुरा समझते थे कि रेहान साहब पैसों की ही बात करते हैं, और ये पैसों के मुतल्लिक ही उनका सारा मामला ही गाल करता है। तो आप मुझे ये बताएं, मैं अपनी तरफ से सवाल करता हूँ मौलवी साहब, कि पैसा क्या, पास होना तो बुरी चीज है, या पैसा पास होना क्या, पैसा क्या बुरी चीज है? जिसके मुतल्लिक अगर बात की जाए तो लोग कुछ तंग नजर लोग इस पे कहते हैं कि जी पैसा पैसा, क्यों नहीं हमारे पास पैसा होना चाहिए, और पैसे को क्यों हम इतना बुरा समझते हैं? हाँ जी मौलवी। देखिए, पैसा बिल्कुल भी बुरी चीज़ नहीं है बनफ़्से ही। अब ये बहुत एक ऐसी चीज़ है कि जिसके लिए अगर आप मेहनत से, हलाल से कमाएँ तो एक बहुत अच्छी चीज़ है। मुआशरे के अंदर आपका मकाम पैदा करने के लिए ज़रूरी है। आपकी कोई बात सुने, उसके लिए ज़रूरी है। आपका अपना दिमाग खुले, उसके लिए ज़रूरी है। आपसे लोग जुड़ें, उसके लिए ज़रूरी है। खुद अगर हम इस्लामी तालीमात के अंदर देखें तो जितनी भी इब्तिदा में मौसर शख्सियात थीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो जुड़ने वाली शख्सियात थी, उनके अंदर अशरा मुबशरा 10 सहाबा थे। वो सारे के सारे अमीर सहाबा में से शुमार होते थे। हज़रत अबू बकर है, हज़रत उमर है, उस्मान है, हज़रत अली है, तलहा है, ज़ुबैर है। ये सारे रिज़वानुल्लाहि माफी चाहता हूँ, अलैहिम। एक चीज मैं और ऐड करना चाहूंगा, हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ जो उस वक्त के बिल गेट से भी आगे थे, उनका भी जिक्र करवाना है। जी, तो हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ भी ऐसे आदमी थे जिनके मतलब पाकिस्तान जैसे 2 बजट उनकी जेब में हुआ करते थे, इतने बड़े ताजिर थे वो, और वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक चहीते सहाबी थे। तो कहने का मतलब ये, खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी शादी की हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से, जो एक ताजरा खातून थी, और ऐसी खातून थी, मौसर खातून थी अपने इलाके की, जिसने कई निकाह के पैगामात मुस्तरद कर दिए थे, और जिसको खुद
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाह का पैगाम भेजा, और फिर उनका जो ताल्लुक बढ़ा वो भी एक तिजारत की वजह से ताल्लुक बढ़ा। तो माल अगर आप कमाते हैं अपनी दुनिया को बेहतर बनाने के लिए हलाल तरीके से, तो इसमें किसी किस्म की कोई बुराई नहीं है, बल्कि इसके बहुत सारे अच्छे असरात हैं। अल्लाह ताला ने जो फजल किया होता है हकीकी जिन लोगों पर, वो लोग उनमें शुमार होते हैं जिनके अंदर अल्लाह ताला ने जिन्हें माल की इस्तात दी होती है, उन्हें फिर सोचने समझने की सलाहियत भी बहुत ज्यादा होती है, और वो कुछ बड़ा फिर करने की भी पूरी सलाहियत रखते हैं जब उनका इब्तिदाई मसला यानी रोटी का मसला और पेट का मसला और बुनियादी ज़रूरियात का मसला हल हो जाता है। तो ये बिल्कुल एक अच्छी चीज है, इसकी हमें जरूर कोशिश भी करनी चाहिए और इस तरह करना भी चाहिए। सही, माशाल्लाह, अच्छी बात है। मेरे साथ मोहतरम साहब रेहान वाला साहब का जो अंदाज है ना, वो मुजाहिदाना है। उसकी वजह क्या है कि वो मौलवी को अमीर करना चाहते हैं। मैंने उनकी जितनी भी तकारीर उनके साथ उठने बैठने का मुझे मौका मिला, आजकल भी जाके भी, उनका एक ही मिशन है कि हमारा मौलवी मजबूत है। दुनिया का काफर अमीर तरीन आदमी है और हमारा मौलवी टोपी लाए बैठा होता कि किसी तरह कुछ अंडा दे जाए और कुछ हो जाए। तो हजरत कुछ तंग नजर लोग करते हैं इस तरह की बात के पैसा पैसा, हालांकि वो खुद पैसे के बड़े दीवाने होते हैं जिस तरह की बात कर रहे होते हैं। आज चाय वाला भी अक्सर पैसे की बात करता है तो लोग उन्हें यही कहते हैं कि पैसे की बात करते हो। सर का बात करने का अंदाज ही हो रहा है। वो पिछले दिनों मैंने उनकी वीडियो देखी थी, अगर बदला लेना इसराइल से तो कोई थोड़ा सा दूसरा मामला करें, आप अपनी मैशियत को मजबूत करें। तो अगला मेरा सवाल आपसे ये है मंजूर भाई कि आप ये हमें बताएं कि ये जो 500 म्यूचुअल फ्रेंड है, जब आपने मीठे बनाए और जब बनाए तो पहले की बात की जिंदगी में कोई नुमाया फर्क नजर आया? जी अल्हम्दुलिल्लाह, ये तो मैंने आपसे पहले तज़किरा किया कि इब्तिदा में तो लोग घास नहीं डालते थे, हमारा अपना हुलिया, अपना बैकग्राउंड और सारी चीज़ें इस तरह थी, बल्कि वो चीज़ें इतनी ज़्यादा मैटर नहीं करती, लेकिन हमारे जहन में एक चीज़ बैठी हुई थी कि यार अभी हमें मुंह किसने लगाना है, ये इतने बड़े लोग हैं, समझदार लोग हैं वगैरह वगैरह, ये सारी चीज़ें हमारे जहन में थी। तो मैं लोगों को मैसेज करता था, कुछ लोगों ने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया और वो हमसे जुड़े फौरन, कुछ लोगों ने नहीं दिया। तो फिर मैंने सीखा किताब से कि किस तरह लोगों से जुड़ा जाए, उनसे जुड़ा और उनकी फीड को हमने देखा, तो इनडायरेक्टली ये मुझे अभी समझ में आता है कि मैंने इनडायरेक्टली बहुत कुछ सीखा, और फिर जो हम काम करते हैं वो उसका असर जो है वो नजर आ रहा होता है, लेकिन हमें महसूस बहुत देर से होता है। तो हमारा जो सर्कल है, जहाँ जहाँ हम वक्त ज्यादा गुजारते हैं, वहाँ जो कुछ हो रहा होता है उसका बिला वास्ता यानी या बराह रास्त हम पर जरूर असर हो रहा होता है। तो यही कुछ हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। काफी कुछ अपने अंदर तब्दीली लाई, अपने गुफ्तगू के अंदाज में, अपने इल्म सीखने के अंदाज में, आगे बढ़ने के अंदाज में। ये सारी चीजें तब मुमकिन हुई जब हम लोगों से जुड़े और उनसे सीखा। सही, माशाल्लाह, जबरदस्त हो गया। मंजूर तकवी साहब, अब आप अगली बात हमें बताएं कि आपने हामिला वाला साहब के साथ सिंह टूर किया, तो सिंह टूर में आपने कुछ सीखा या क्या ऑब्जर्व किया? वो सिंह टूर का एक्सपीरियंस हमारे शेयर। जी, इस टूर के अंदर मैंने काफ़ी चीज़ें सीखी हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने खुद अपने यहाँ उनकी एक लिस्ट भी बनाई हुई है कि मैं इसके ऊपर इंशाल्लाह एक पूरी वीडियो बनाऊंगा और लोगों से शेयर करूंगा कि सर के साथ मेरा सफ़र कैसा रहा और हमने क्या कुछ सीखा। उससे कबल मैं आपको बता देता हूँ, सर अल्हम्दुलिल्लाह इतनी बड़ी शख्सियत होने के बाद, इतना बड़ा मकाम रखने के बाद मेरे मेरे गरीब खाने पर तशरीफ़ लाए, मेरी कुटिया पर तशरीफ़ लाए। आप भी उसमें शामिल थे, आपने मेरे साथ रात गुजारी, मेरे रहने को और मेरी जिंदगी के तजर्बे को आपने महसूस किया। तो उसके उसके लिए मैं आपका शुक्रगुजार हूँ, सर का भी हूँ, पूरी टीम का हूँ। लेकिन मसला ये है कि फिर जब हम निकले तो मेरी पूरी ख्वाहिश थी कि मैं सर के साथ सफर करूं। तो मैं सर के साथ, जब सर ने राजी नामा किया, सर ने मतलब बोला कि आप कर सकते हैं, तो मुझे बेहद खुशी हुई। मैंने एक कपड़ों की थैली जैसी तैसी उठाई। जिंदगी में इतना ज्यादा लंबा कभी बाहर निकल सफर के इरादे से कभी नहीं निकले, गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन ज्यादा सफर के लिए इतना नहीं गया था। तो मैंने वो उठाई और अपने साथ, उसकी मुझे मुश्किलात भी पेश आई। ये भी मैंने सीखा कि सफर करने के लिए सामान क्या उठाना चाहिए और जिससे आदमी को फिर आगे तकलीफें ना हो। आप भी मेरे साथ थे अल्हम्दुलिल्लाह, आपका भाइयों वाला साथ था। तो सर के साथ सफर करने के बाद ये चीज मैंने सीखी कि सर अल्हम्दुलिल्लाह अपनी टीम के साथ और खुद से जो नीचे लोग हैं उनके साथ बहुत मोहब्बत के साथ, बहुत प्यार के साथ, इस तरह एक जैसे फैमिली के मेंबर हों इस तरह उनके साथ पेश आते हैं।
اور یہ میں نے بہت کم لوگوں میں دیکھا ہے. ٹھیک ٹھاک سمجھدار لوگ، داڑیوں اور پگڑیوں والے، بڑے بڑے عالم فاضل، جبہ کبا رکھنے والے، ان کے اندر یہ نہیں ہوتا ہے. کیونکہ میں نے یہ چیز دیکھی ہے، نوٹ کی. اور سر کے اندر جب میں نے یہ چیز نوٹ کی تو مجھے بڑی حیرت بھی ہوئی اور خوشی بھی ہوئی کہ الحمدللہ ہم ایسے سر کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں جن کے اندر یہ خصوصیات ہیں. اس کے ساتھ ہی پھر جو لوگوں سے انٹریکشن کا طریقہ تھا کہ لوگوں سے کس طرح جڑا جاتا ہے، ہر شعبے کے ماہرین سے رابطہ کرنا اور پھر وہاں ان کے ساتھ جانا رہنا، ان کے ساتھ کھانا پینا، اور پھر ان کی جو کام کی چیزیں تھیں وہ ہم نے وزٹ کی. جیسے ہم میر پور خاص گئے، وہاں این جی اوز کے ایک بڑے ہیڈ تھے غلام حسین سمیجو صاحب. انہوں نے ہمیں اپنی نرسری وزٹ کروائی، اور وہ جو بیگ کی ایک چھوٹی سی فیکٹری تھی یا جو بیگ بنا رہی تھی خواتین، وہ ہم نے دیکھا تھا اور وہ ہم نے سیکھا تھا. اور پھر وہاں اس پورے سفر کے دوران جو بھی غریب یا جو پسے ہوئے طبقے تھے جن کو آگے نہیں بڑھ، ان کے لیے سر کے دل کے اندر لگن محسوس کی. ان کے ساتھ سیلفیاں بنانا، انہیں کنیکٹ کروانا، انہیں اس بات کا احساس دلانا کہ آپ لوگ آگے بڑھیں، خود کو اس صورت سے نکالیں، اور پھر اس کے لیے ان کو پوری بات سمجھانا. تو یہ ساری چیزیں ایسی تھیں جن کو الحمدللہ بہت اچھے سے محسوس بھی کیا اور اس سے بہت کچھ سیکھا بھی صحیح کہ ہمیں بھی ایسے کرنا چاہیے. اور پھر سر نے آخر میں ہمیں جو ٹاسک دیا تھا ٹنڈو سومرو کے اندر ویڈیوز بنانے کا، لوگوں سے ملنے کا، ملانے کا، اور بتایا تھا کہ نیٹ ورکنگ کس طرح ہوتی ہے. تو یہ ساری چیزیں دیکھ کر الحمدللہ بہت کچھ سمجھ میں آیا اور بہت کچھ ہم نے حاصل کیا. خصوصی طور پر ڈیجیٹلی تبلیغی جماعت کا ہم پہلی بار حصہ بنے. ٹھیک ہے، پہلی جماعت میں ہم شامل تھے، تو اس کی بھی بے حد خوشی ہے الحمدللہ. تو کافی ساری چیزیں اللہ کا شکر ہے سیکھی. صحیح. ڈیجیٹل تبلیغی جماعت کے حوالے سے جیسے آپ نے ذکر فرمایا، اس حوالے سے بتائیں کہ تبلیغ آپ نے کی ہوگی یقیناً مولوی ہیں، تو ڈیجیٹل تبلیغ کر کے کیسا لگا اور کیسا لوگوں کا رویہ تھا آپ کے ساتھ ڈیجیٹل تبلیغ؟ یا عام لوگوں کی جو نفسیات ہے وہ مجھے بہت عجیب محسوس ہوئی. جب ہم ان کو دین کی بات بتا رہے تھے تب بھی وہ سننے کے لیے تیار نہیں تھے، جب ہم ڈیجیٹلی بات بتا رہے تب بھی وہ سننے کے لیے تیار نہیں تھے. وہ یہ سوچ رہے تھے کہ یہ کیا ہے، اس میں ایسا کیا ہے. بلکہ آپ کو یاد ہوگا ٹنڈو سومرو میں صرف کافی سارے لوگ نہیں تھے جن کے ذہن میں یہ ہوگی لیکن انہوں نے بولا نہیں. ایک بندے نے ہم سے بار بار پوچھ رہا تھا کہ اس کے پیچھے آپ کا کیا ہے، سیلفی کے 500 روپے لو یا وغیرہ وغیرہ، اس طرح کی باتیں اس نے کی تھی. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ لوگ شاید کیوریسٹی میں چلے جاتے ہیں یا پھر تجسس میں جاتے ہیں، جاننا چاہتے ہیں کہ یہ ایسا کیوں ہو رہا ہے. تو میرے خیال میں ہمیں اپنی پیغام رکھنے سے پہلے یہ بتانا بہت ضروری ہو کہ یہ ہم کیوں آئے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے. تو پھر انہیں نہ ہیزیٹیشن ہوگی، نہ انہیں کوئی مشکل ہوگی، اور وہ اس بات کو سمجھ کر پھر ہمارے ساتھ پورا تعاون کریں گے. تو مجھے ڈیجیٹل تبلیغ اور دینی تبلیغ کے اندر جو مشکلات تھیں اور جو کام کا نوعیت تھی وہ بالکل سیم نظر آئی. اگرچہ پیغام ہمارا مختلف ہے، بھلائی کا ہی پیغام ہے، لیکن اس تبلیغ کے مقابلے میں اور اس تبلیغ کے مقابلے میں تھوڑا سا فرق یہ ہے کہ ہمارا پیغام تھوڑا سا چینج ہے. ہم دنیا اور آخرت دونوں کی بھلائی کی بات کرتے ہیں، وہاں سے اخروی بات ہوتی ہے. تو یہ تھی. صحیح، زبردست ہو گیا. منظور بھائی، ماشاءاللہ خوش قسمت لوگوں میں سے ہیں کہ آپ کو سر کی یعنی ریاست کا بھی موقع ملا ہو. تو بات یہ ہے کہ میں یہاں اپنے ویورز کو بتانا چاہتا ہوں، میں بھی تھا، ہم کافی لوگ تھے منظور صاحب کے ہاں ہم حاضر ہوئے. انہوں نے بڑے اچھے سے ہماری مہمان نوازی بھی کی اور ہمیں ساتھ بھی لیتے تھے، تو اس کے لیے منظور صاحب آپ کا شکریہ. اگلا میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ جب سر ریحان اللہ والا صاحب آپ کی زندگی میں نہیں تھے آئے، تو اس سے پہلے اور بعد کا کچھ بتائیں کہ کیسا آپ کو کوئی نمایاں فرق ہے یا نہیں، جو بھی ہے ایمانداری سے تو بھی آنا چاہیے. فرق تو الحمدللہ آیا ہے. میں نے اس سے پہلے ایم اے کیا ہوا تھا، ماسٹر کیا ہوا تھا لٹریچر کے اندر، ادب کے متعلق پڑھا تھا. اس سے بھی پہلے میں نے مدرسے کے اندر اپنے 8 سال دیے تھے. وہاں ہم نے اساتذہ سیکھا، اور اساتذہ کا میں بے حد شکر گزار ہوں. انہوں نے ہمیں بہت کچھ سکھایا، سمجھایا، لیکن وہ سب کچھ دین کے متعلق تھا اور دین سے ہی وابستہ تھا، دنیا کی زندگی کے بارے میں بھی تھا، لیکن وہ نہیں تھا مطلب وسعت قلبی کے ساتھ یا اس طرح کہ جس سے ہم کافی کچھ چیزیں سیکھیں اور لوگوں سے انٹریکٹ کریں. خصوصی طور پر ایسے لوگوں سے سیکھیں جو لوگ ہم سے بہت آگے بڑھے ہوئے ہوں. یعنی ہمیں کبھی یہ نہیں سکھایا گیا کہ آپ نے ڈی سی کے ساتھ کس طرح جا کے ملاقات کرنی ہے، اگر ملک کا وزیر اعظم بھی آپ سے مل جائے تو اس سے آپ نے کس طرح ملنا ہے، اپنے اندر اعتماد کس طرح بحال کرنا ہے
کہ آپ اپنی بات بھی اچھے سے رکھ سکیں, آپ لوگوں سے فوائد دے بھی سکیں, فوائد لے بھی سکیں. یہ جو بہت ضروری اور بنیادی چیزیں تھی جو کسی بھی انسان کے اندر ہونا ضروری ہیں جو آگے بڑھنا چاہتا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہم نے الحمدللہ ریحان بھائی سے سیکھی, اور پھر انڈائریکٹلی بھی سیکھی, ڈائریکٹلی بھی سر کا ایک کورس ہے کہ ایک کامیاب انسان کس طرح بنا جا سکتا ہے. بہت ہی زبردست کورس ہے, اس کے اندر ساری چیزیں اتنی بہترین انداز میں بتائی ہوئی ہیں کہ آپ کوئی کام نہ کریں, بس اس کے اوپر عمل کریں تو خود بخود آپ انشاءاللہ کچھ دنوں میں اپنے آپ کے اندر بڑی تبدیلیاں محسوس کریں گے. تو الحمدللہ میں نے بھی اپنے اندر تبدیلی محسوس کی اور کافی کچھ سر سے سیکھا, سر سے جڑنے کے بعد. صحیح, ماشاءاللہ, بہت شکریہ منظور فقیر بھائی, آپ نے اپنا ایکسپیرینس بھی شیئر کیا اور اتنی قیمتی باتیں ہمارے ساتھ بتائیں, اور یقیناً دیکھنے سننے والوں نے بھی کافی آپ کی باتوں سے کافی سیکھا ہوگا. میں ونس اگین تھینک یو تہ دل سے ایک دفعہ پھر آپ کا مشکور ہوں, آپ نے ٹائم دیا, اتنی اچھی اچھی باتیں آپ کا ہمارے بھی ساتھ کی, اور آئندہ بھی ہم آپ سے ٹائم دیتے رہیں گے, آپ سے بات چیت کرتے رہیں گے. بہت شکریہ آپ کا. منظور بھائی, آخر میں اس سے پہلے کہ پروگرام کام کی طرف چلے, کوئی ہمارے جو بے روزگار ہیں جو کہ کہتے ہیں کہ منو سلوان ہے, ان کے لیے کچھ بتائیں کہ کچھ میسج دیں جو کسی معجزے کا انتظار کریں. آپ کی بات آخری میں سمجھا نہیں رانا بھائی. جو نوجوان کسی معجزے کے انتظار میں ہے, جو یہ کہتے ہیں کہ عمل کیے بغیر جو دعا پہ ہی بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہم نے دعا کر دی, کوئی عمل نہیں کر رہے, ان کے لیے کچھ ان کے لیے یہی پیغام ہے کہ عمل سے زندگی ہے, عمل سے بنتی ہے جنت بھی دوزخ بھی. یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے. جب آپ حرکت کریں گے تبھی برکت آئے گی, اس کے بغیر قطعاً برکت ممکن نہیں ہے. حرکت کریں اور سوچ سمجھ کر حرکت کریں, آپ اپنے اندر موٹیویشن پیدا کریں. ریحان اللہ والا صاحب جیسے لوگوں کو فالو کریں, ان کی جو فرینڈ لسٹ ہے اس کے اندر جتنے بھی لوگ ہیں ان کو اپنا میوچل فرینڈ بنائیں, اور کامیاب لوگوں کے درمیان زیادہ سے زیادہ اپنا وقت گزاریں. ممکن ہو تو فزیکلی گزاریں, اگر یہ ممکن نہیں ہے تو ورچولی, تو دنیا آپ کی ہتھیلی پر موبائل کی صورت میں موجود ہے. آپ ان لوگوں سے جڑیں, ان سے باتیں کریں, ان سے سیکھیں, براہ راست بھی سیکھیں اور انڈائریکٹ بھی سیکھیں, اور خود کو آپ یقیناً 2-3 سالوں کے اندر ایسی جگہ پر پائیں گے انشاءاللہ جس میں آپ کے خود کے اندر کرنے کی بہت کچھ ایسی تڑپ پیدا ہو جائے گی جس سے آپ خود اپنا آپ اور اپنا ارد گرد آپ بدلنے کی پوری صلاحیت رکھیں گے انشاءاللہ. یہ میرا پیغام ہے ان لوگوں کے لیے جو ہمارا انٹرویو دیکھ. صحیح, بہت شکریہ منظور بھائی, اللہ پاک آپ کے علم میں اور ہمارے جاننے والے عطا فرمائے. بہت شکریہ. یہ تھے ہمارے ساتھ منظور فقری شادی لال بدین سے, وہ سنگھ سے. تو بڑا اچھا لگا ان سے بات چیت کر کے, انٹرویو کر کے. میں ہوں رانا ظاہر فقری والا, اور آپ سے اجازت چاہوں گا اب اسی پیغام کے ساتھ کہ پاکستان خوشحال رہے, اسی پیغام کے ساتھ کہ پاکستان کا ہر شہری تعلیم یافتہ بس بے روزگار ہو, اور اسی پیغام کے ساتھ کہ پاکستان کو پوری دنیا میں عزت کی نگاہ سے دیکھا جائے. پھر حاضر ہوں گا آپ کی خدمت میں کسی نئے مہمان اور نئے پروگرام کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.